नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। इस खास शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं सईद इजाज़। इस वक्त हम मौजूद है लेवेंडर पार्क सिरहामा में। अगर आपको याद होगा कि इस लेवेंडर पार्क के बारे में गुज़श्ता चंद साल से ही लोगों को ज़्यादा इल्म हुआ और हमने भी कई बार यहाँ आने की कोशिश की। बहरहाल आज हम यहाँ आए, लेकिन जो सीज़न है तकरीबन वो ऑफ हुआ है कि वहाँ पर जो हार्वेस्टिंग का सीज़न है तकरीबन इन्होंने उसको कंप्लीट किया है। लेकिन हार्वेस्टिंग सीज़न के बाद हम यहाँ पर ये जानने की कोशिश करेंगे कि कितने कनाल्स पर ये पार्क ओवरऑल मुश्तमिल है, फसल कितना निकलता है। हम जब आए तो यहाँ पर हमने टूरिस्टों को भी देखा है, तो इसको एक अच्छी तरह से मुझे लगता है कि सयाहती एतबार से भी ये जगह अहम हो सकती है जिसको फ़रोग मिलेगा। तो हम आपका ज़्यादा वक्त न लेते हुए इस वक्त मौजूद है इसी पार्क में और यहाँ पर जो है इंचार्ज इस पार्क के शबीर साहब, इनसे हम बात करेंगे। शबीर साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ हमारे लेवेंडर फार्म में आज यहाँ पे आए हैं, तो मैं आपका यहाँ पे स्वागत करता हूँ। शबीर साहब, हम ये जानना चाहेंगे कि ये लेवेंडर पार्क ओवरऑल कितने कनाल पर मुश्तमिल है? लेवेंडर फार्म की बात करेंगे तो ये साउथ कश्मीर के एक सरहदी गाँव में वाक़ा है जिसका नाम सिरहामा है। तो इसके एरिया के बारे में बात करेंगे तो टोटल में ये 640 कनाल्स यहाँ पे हैं, जिसमें से हमने ऑलरेडी 8 हेक्टेयर्स कवर किए हैं अंडर लेवेंडर कल्टीवेशन। उसके अलावा अंडर HADP प्रोग्राम में जो 29 प्रोग्राम्स हैं उनमें से हमारा एक प्रोग्राम है फ्लोरिकल्चर का। तो उसके अंडर हमने कुछ नई मेडिसिनल एंड एरोमेटिक वैरायटीज़ यहाँ पे इस साल इंट्रोड्यूस की हैं, जिसमें कुटकी है, मुश्कबाला है, आर्टेमिसिया है, रोज़मेरी है और लेवेंडर ऑलरेडी यहाँ पे 8 हेक्टेयर्स पे है। अगर हम ओवरऑल बात करेंगे, अगर हम चंद साल की बात करेंगे, अगर पहले साल आज से 4 साल 8 साल पहले मिसाल के तौर पर 10 कनाल पर ये लेवेंडर था, तो इस वक्त ओवरऑल कितने कनाल पर है ये? बढ़ाते हैं इसको या? पहले भी मैंने बोला था आपको कि पहले ये 6-7 कनाल पे मुश्तमिल था जब हमने यहाँ पे लेवेंडर की काश्तकारी स्टार्ट में की थी। तो हर साल हम इसका एक्सपेंशन करते हैं, एरिया एक्सपेंशन प्रोग्राम हमारा होता है। हायर अप्स हमें टारगेट देते हैं कि आपको एक साल में कितना एरिया कवर करना है। तो हर साल हमें 20-30 कनाल हम हर साल इसका एक्सपेंशन करते हैं अंडर लेवेंडर कल्टीवेशन। अगर हम बात करेंगे गुज़श्ता चंद साल तक इस पार्क के बारे में ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं था, हत्ता कि आम लोगों को इस बारे में ये मालूम नहीं था कि आखिर है क्या ये। तो कुछ साल से काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ आते हैं, जैसे आप यहाँ पर है भी, अभी हम आए तो कुछ टूरिस्ट भी थे, ओवरऑल कश्मीर के बाकी इलाकों से भी लोग आते हैं यहाँ पर। कैसे पता चला लोगों को, अचानक ये खबर कैसे बाहर आई? एक्चुअली अचानक में खबर बाहर नहीं आई। पहले भी कुछ लोगों को पता था कि हमारे यहाँ सिरहामा में लेवेंडर की काश्तकारी होती है, बहुत सारे लोग यहाँ पे आते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता हमने सोचा कि लोगों को कैसे बताएं कि यहाँ पे लेवेंडर की काश्त होती है। फिर हमने सोशल मीडिया का यूज़ किया है। फेसबुक पे हमने एक पेज बनाया है लेवेंडर फार्मिंग का, और हमें डायरेक्टर साहब जो हमारे हैं चौधरी इकबाल साहब, हमारे FDO सर हैं, फ्लोरिकल्चरिस्ट मैम हैं, उन्होंने हमें डायरेक्शंस दी है कि आपको इसका एरिया हर साल बढ़ाना है, लोगों को इसके बारे में बताना है कि इसकी काश्त कैसे होती है लोगों को। फिर हमने क्या किया, जो हमारे एग्रीकल्चर के जोन्स हैं, हमारे जितने भी एग्रीकल्चर जोन्स हैं डिस्ट्रिक्ट्स में, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे तो वहाँ से फार्मर्स आए हैं, अनएम्प्लॉयड यूथ्स आए हैं, उनको हमने यहाँ पे ट्रेनिंग दी है। उनको हमने बताया कि लेवेंडर की काश्त कैसे होती है, इसकी प्रोपेगेशन कैसे होती है, कैसे नए प्लांट्स बनते हैं, कैसे इसकी हार्वेस्टिंग होती है, किन स्टेजेस पे वाटर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। तो जितनी भी जानकारी उनको चाहिए थी, पूरे साल हम यहाँ पे रहते हैं, उनको पूरी जानकारी देते हैं। अब मेरे ख्याल से पूरे कश्मीर में सबको पता चल गया है कि हमारा एक लेवेंडर फार्म सिरहामा में है, जहाँ पे वसी पैमाने पे इसकी काश्तकारी होती है। इसके अलावा हमारे 2-3 फार्म और भी है, गांदरबल में है, शुपियान में है, तो वहाँ भी पूरी जानकारी लोगों को मिलती है कि कैसे हम लेवेंडर की काश्तकारी कर सकते हैं।
اگر ہم سرکاری سطح کی بات کریں گے، مثال کے طور پر یہاں پر آپ کا سرکاری ہے یا گاندربل میں یا شوپیاں میں، کیا لوگ اس کو انفرادی طور پر مطلب غیر سرکاری طور پر بھی اس کو اگر مطلب کہ اس کو اگانا چاہیں گے، کیا وہ کر سکتے ہیں؟ 2-3 سال پہلے کی بات کریں گے تو پہلے لوگ نہیں کرتے تھے اس کی کاشتکاری کی. اب 2-3 سال سے میں نے پہلے بھی بولا ہے کہ انڈر HADP کافی لوگوں کی رجسٹریشن ہو چکی ہے، کافی لوگوں کو ہم نے میٹیریل یہاں سے فراہم کیا ہے. اب ڈپارٹمنٹ سے باہر جتنے بھی ان ایمپلائڈ یوتھس ہیں، فارمرز ہیں، وہ بھی آتے ہیں. تو جہاں تک 2024 تک ہم نے دیکھا ہے کہ 100 سے اوپر رجسٹریشن ہو چکی ہے جو لیونڈر کی کاشتکاری کرنا چاہتے ہیں، اور کچھ لوگوں نے سٹارٹ بھی کیا ہے. 2-2 3-3 کنال انہوں نے کاشت کی سٹارٹ کی ہوئی ہے آلریڈی. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اب وہ پرانا وقت نہیں ہے، اب کوئی ایسے بیٹھنا نہیں چاہتا ہے گھر پہ. سارے یہی چاہتے ہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ کریں، اور ایگریکلچر کا جو وسیع فیلڈ ہے اس میں ایمپلائمنٹ بہت زیادہ ہے. تو بہت سارے لوگ آتے ہیں، پرائیویٹس میں بھی فارمرز آتے ہیں، ان ایمپلائڈ یوتھ آتے ہیں جنہوں نے آلریڈی اب سٹارٹ کی ہے اس کی کلٹیویشن. روزگار کے کتنے مواقع اس سے موجود؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوئی نوجوان کسی بھی علاقے میں اس کو اپنی زمین میں لگانا چاہے گا، کیا وہ اس پر اپنا روزگار کما سکے گا؟ روزگار کی بات کریں گے تو مجھے لگ رہا ہے جہاں تک ہم نے اس لیونڈر پارک سرہامہ میں دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ روزگار آلریڈی مل چکا ہے. بہت سارے لوگ یہاں پہ کام کرتے ہیں. اور اس سے علاوہ ہمارے یہاں پہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ بہت سارے ٹورسٹ آئے تھے آلریڈی. تو جتنے بھی لوکیلٹی کے ہمارے یہاں پہ لوگ ہیں، چاہے شاپ کیپرز کی بات کریں گے یا لوکل لوگوں کی بات کریں گے، ان کو بھی فائدہ ملتا ہے. ان کے علاقے میں ٹورسٹ آتے ہیں، ان کے علاقے میں لوگ گھومنے آتے ہیں، تو ان کو بھی بہت سارا فائدہ ملتا ہے اس کی کاشتکاری سے. بالکل. اگر ہم بات کریں گے کیونکہ ابھی جیسے ہمارے یہ ٹورسٹ آئے تھے تو ہو سکتا ہے مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے ان کو بہترین جانکاری دی. میں دور سے ہی دیکھ رہا تھا، میں بڑا سیٹسفائی ہوا کیونکہ آپ نے بہتر انداز میں ان کو مکمل A to Z جانکاری دی. اچھی بات ہے، لیکن اگر آج ہارویسٹنگ سیزن ہوتا یا اس سے پہلے یہ آئے ہوتے تو یہ اور بہت زیادہ خوش ہوتے، مطمئن ہوتے. تو اوورآل جو ہمارے دیکھنے والے ہمارے ٹورسٹ ہیں مختلف ملک سے یا ملک کے باہر بھی، کس موسم میں ان کو اس پارک میں آنا چاہیے؟ سیزن کی بات کریں گے تو ہمارا آپ کو پتہ ہوگا جیسے ہمارا ٹولپ گارڈن جو رہتا ہے کچھ دنوں کے لیے کھلا رہتا ہے، زیادہ ٹائم کھلا نہیں رہتا ہے. کہ اسی طرح ہمارا جو لیونڈر ہے اس کی بلومنگ جو سٹارٹ ہوتی ہے 15 مئی سے اس کی بلومنگ سٹارٹ ہوتی ہے، اور پورا جون کا مہینہ بلوم میں چلتا ہے. اور 20 جون کے بعد 25 جون سے لگ بھگ ہم اس کی ہارویسٹنگ کرتے ہیں. جو جتنے بھی ہمارے باہر کے ٹورسٹ بھائی ہیں یا لوکل جتنے بھی ہیں جن کو ابھی لیونڈر کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ اس کی ہارویسٹنگ کب ہوتی ہے، تو ان کو میں آپ کے اس چینل کے مادھیم سے یہ بولنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ ہمارے لیونڈر پارک میں آنا چاہتے ہیں، نئے سال یہاں پہ آنا چاہتے ہیں، کیونکہ ابھی تو ہارویسٹنگ ہو چکی ہے، ابھی ہماری یہاں پہ کوئی بلوم نہیں ہے، تو جون کے مہینے میں جب بھی وہ آنا چاہیے ہمارا دروازہ یہاں پہ پورا کھلا رہتا ہے. 24 آورس ہمارے امپلائیز یہاں پہ پریزنٹ رہتے ہیں. اگر وہ گھومنے کے لیے آنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ اگر ان کو کوئی جانکاری بھی ضرورت ہوتی ہے تو ہمارے جتنے بھی امپلائیز یہاں پہ ہیں ان کو ہم نے فلی ٹرینڈ کیا ہے آلریڈی. وہ بھی ان کو پوری جانکاری یہاں پہ دیتے ہیں کہ لیونڈر کی کاشتکاری کیسے ہوتی ہے، کب ہوتی ہے، اس کی ہارویسٹنگ کب ہوتی ہے، اس کی پروپیگیشن کیسے ہوتی ہے، اس کی نرسری کیسے بناتے ہیں. تو جتنی بھی جانکاری ان کو ضرورت ہوگی، ہمارے امپلائیز بھی یہاں پہ رہتے ہیں، ہم بھی پورے سال یہاں پہ پریزنٹ رہتے ہیں. تو جون کا مہینہ میرے خیال سے سب سے بیسٹ ہے یہاں پہ وزٹ کرنے کا. بہت شکریہ اس چیز کے لیے. اور ساتھ ساتھ میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر کراپ کی بات کریں گے اس سال کیسا رہا کراپ کی بات کریں گے تو ایکچولی میں جو لیونڈر کراپ ہے اس کو پانی کی بہت ضرورت پڑتی ہے جورنگ بلومنگ. تو فلاورنگ کے سیزن میں اس کو پانی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. اگر پروڈکشن بڑھانے کی بات کریں گے تو پچھلے سال وقت پہ بارش ہوئی تھی جس سے ہمارا پروڈکشن بہت ہی اچھا ہوا تھا. 94 کوئنٹلز ہم نے پچھلے سال ٹچ کیا تھا. اس سال چونکہ ڈراٹ سیزن ابھی چل رہا ہے، پچھلے 2 مہینے سے بارش کا ایک قطرہ بھی یہاں پہ نہیں گرا ہے. پورا علاقہ جو ہمارا یہاں پہ لیونڈر فارم ہے پورا رین فیڈ ہے، بارش پہ ہی ڈپینڈ ہے. تو پروڈکشن میں اس سال پچھلے سال سے تھوڑی کمی ہو گئی ہے. آپ اس کا کوئی مطلب جو آپ ٹینڈر نکالتے ہیں یا آپ نے ڈائریکٹ ہی آپ اپنے موقع میں کو دی؟ ہاں،
अब इसके बारे में मैं आपको बताऊं कि हमारे डॉक्टर साहब कुछ दिन पहले यहाँ पे आए थे। उन्होंने देखा कि यहाँ पे थोड़ी सी वाटर स्कैर्सिटी है, तो उसको दूर करने के लिए उन्होंने एक प्रोजेक्ट बनाया है। तो होपफुली विद इन ए मंथ और 2 मंथ्स ये हमारी जो लॉन्ग पेंडिंग प्रॉब्लम यहाँ पे है ये भी पूरी हो जाएगी। ये टूरिस्ट के बारे में बताइए थोड़ा सा मुझे कि क्या टूरिस्ट यहाँ आते रहते हैं इस चीज़ के लिए, जो गैर रियासती कश्मीर के बाहर वाले? टूरिस्ट बहुत आए हैं। पिछले साल हम देखेंगे मेरे ख्याल से हर दिन यहाँ पे 50, 100, 150 टूरिस्ट आते रहते हैं। हमारा दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है उनके लिए। जितने भी टूरिस्ट यहाँ पे आना चाहेंगे और फ्यूचर में आना चाहेंगे तो उनके लिए हमेशा दरवाज़ा खुला रहता है। मोस्ट वेलकम फॉर द टूरिस्ट बाइज। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ शबीर साहब जिन्होंने मुफस्सिल जानकारी हमें दी। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको ज़रूर बताना चाहेंगे ये जो पार्क है ये न सिर्फ साउथ कश्मीर बल्कि पूरे वादी कश्मीर की एक मुनफरिद पार्क है। मैंने पहले ही अर्ज़ किया कि इस पार्क के बारे में पहले कम लोगों को मालूम था, लेकिन धीरे धीरे हर एक इंसान तक इसकी जानकारी पहुँची है। लेकिन मुझे लगता है कि महकमा एग्रीकल्चर, महकमा फ्लोरिकल्चर, उनको यहाँ पर और ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा सहूलियात यहाँ पर दस्तयाब रखने की ज़रूरत है। पानी का बेहतर अंदाज में यहाँ पर अगर मुहैया होगा तो ये पार्क और ज़्यादा तरक्की करेगी और साथ साथ में यहाँ पर सयाहत का शोबा भी बेहतर अंदाज में फूले और फलेगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर जिस तरह सयाह आते हैं, काफ़ी शौक से आते हैं, बड़े एजुकेटेड लोग आते हैं, तो उस अंदाज से भी इस इलाके को भी सयाहती एतबार से एक बहुत बड़ा एज मिल सकता है। इस शुमारे में मुझे मेरे ऑनलाइन एडिटर बशारत रशीद और कैमरामैन जुनैद कश्मीरी के साथ दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।